अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि अगर अच्छे या बुरे ख्वाब हमें दिखाई दें तो हमें क्या करना चाहिए। कुरान और हदीस की रूह से इस्लाम हमें किस तरह गाइड करता है और हमें क्या तदबीर इख्तियार करनी चाहिए। मुसलमान के ख्वाब का कसरत से सच साबित होना क़यामत सुगरा की निशानियों में से एक निशानी है। हज़रत अबू हुरैरा बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह का इरशाद है, जब ये दुनिया ख़त्म हो जाने के करीब होगी तो मोमिन का ख्वाब शाज़ व नादर ही खिलाफ वाक़ होगा, यानी मुसलमान जो ख्वाब दिखेगा वो सच साबित होते चले जाएंगे। और ख्वाब की ताबीर का तरीका और ये है कि ख्वाब 3 किस्म का होता है। एक अच्छा ख्वाब, ये अल्लाह ताला की तरफ से खुशखबरी होती है और अच्छा ख्वाब नबूवत का 46वां हिस्सा में से एक हिस्सा होता है। बुरा ख्वाब जो होता है ये शैतान की तरफ से होता है, वो इसके ज़रिए इंसान को गमज़दा करने और नींद के दौरान लहू व लैब और शैतानियत में मशगूल करने की पूरी कोशिश करता है। तीसरा ख्वाब ज़हनी तख़य्युलात के दिन के वक्त इंसान के ज़हनी फ़िक्रें और ख़यालात नींद में दिखाई देते हैं। इसमें इसके रोज़ाना के मामूलात आ जाते हैं। मसलन अगर किसी वक्त किसी शख्स के खाने का मामूल हुआ और वो सो जाए तो ख्वाब में खाना खा रहा होगा या ज़रूरत से ज़ायद खा ले तो वो ख्वाब में देखेगा कि इसे क्या आ रही है या उसे कोई बुरा ख्वाब दिखाई देगा। और अगर अच्छा ख्वाब आप देखें तो 4 बातों का ख्याल रखना चाहिए। नंबर 1, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करे। नंबर 2, उस अच्छे ख्वाब को अल्लाह की ताला की तरफ से खुशखबरी समझे। नंबर 3, इसे अपने दोस्तों तक महदूद रखे और उन लोगों से बचा के रखे कि जो उस ख्वाब का मजाक उड़ाएं या उसको तमाशा बनाएं। इस तरह ख्वाबों की ताबीरें उलट भी हो जाया करती हैं। नंबर 4, उसकी बेहतर अंदाज में ताबीर करे या करवाए, क्योंकि ख्वाब ताबीर के मुताबिक पूरे हो जाया करते हैं। अगर ख्वाब अच्छा ना हो तो देखने वाले को 7 बातों का ख्याल रखना होगा। नंबर 1, उसके शर से, बुरे ख्वाब के शर से पनाह मांगे। नंबर 2, 3 दफ़ा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़े। और नंबर 3 दफ़ा बाएं तरफ औज़ु बिल्लाह पढ़ के दम कर दे। नंबर 4, जिस करवट लेट कर ये ख्वाब देखा हो उस करवट को बदल दे। नंबर 5, नमाज नफल पढ़ना शुरू कर दे। नंबर 6, किसी शख्स के सामने अपने बुरे ख्वाब को बयान ना करे। नंबर 7, खुद भी इसकी ताबीर ना करे, मतलब उस ख्वाब के बारे में सोचना छोड़ दे, क्योंकि जो कुछ हम सोचते हैं हमें हमारे गुमान के मुताबिक अता किया जाता है। हज़रत अबू सईद खुदरी बयान करते हैं कि उन्होंने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बयान करते हुए सुना कि जब तुम में से कोई शख्स पसंदीदा ख्वाब देखे तो इसे अल्लाह ताला का इनाम समझकर इसका शुक्र अदा करे और इसे दोस्त अहबाब के सामने बयान ना करे। अगर कोई शख्स नापसंदीदा चीज़ ख्वाब में देखे तो ये चीज़ शैतान की तरफ से होती है, तो इसके शर से बचने के लिए औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़े और इसे किसी को ना बताए। ऐसा करने से ये उसे नुकसान नहीं देगा। हज़रत अबू सलमा बयान करते हैं कि मैं ख्वाब देखता तो बीमार हो जाता था। एक रोज़ मैंने हज़रत अबू कतादा से ये बात सुनी। मैं ख्वाब देखकर बीमार हो जाया करता था। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना कि अच्छा ख्वाब अल्लाह की तरफ से होता है। जब तुम ख्वाब में कोई पसंदीदा चीज़ देखो तो उसे सिर्फ उन्हीं लोगों के सामने बयान करो जिनसे तुम्हें मोहब्बत हो या जो तुम्हारा मजाक ना उड़ाएं। और जब कोई नापसंदीदा चीज़ देखो तो उसके शर से अल्लाह ताला की पनाह में आ जाओ और औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ो। 3 दफ़ा इसका दम करो और इसे किसी के सामने बयान ना करो। ऐसा करने से तुम्हें ये ख्वाब कोई नुकसान नहीं देगा। मुस्लिम की दूसरी रिवायत के अल्फाज ये हैं कि अगर कोई शख्स अच्छा ख्वाब देखे तो इसे खुशखबरी समझे और इसे अपने पसंदीदा लोगों के अलावा किसी से बयान ना करे। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु का बयान है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम कोई नापसंदीदा ख्वाब देखो तो अपने बाएं तरफ 3 दफ़ा दम करो और 3 दफ़ा औज़ु बिल्लाह पढ़ो और जिस करवट के बल लेटे हो इसे बदल डालो
اور امام مسلم رحمۃ اللہ نے حضرت ابو ہریرہ کے حوالے سے یہ بیان کیا ہے کہ جب تم کوئی خواب میں کوئی ناپسندیدہ بات دیکھو تو اٹھ کر نماز پڑھنے لگ جاؤ اور یہ خواب کسی کو بھی نہ بتاؤ۔ خواب کی تعبیر کے لیے یہ ہے کہ خواب میں جو چیز نمایاں اور بنیادی حیثیت کی حامل ہو، مثلاً کوئی چیز خوشخبری یا پریشانی، دنیوی یا آخرت کی مفاد کی نشاندہی جو بات کر رہی ہو، تو اسے پیش نظر رکھیں اور اس کے علاوہ باقی فضول چیزوں کو آپ چھوڑ دیں۔ حدیث نبوی کی روح سے کچھ خوابوں کی تعبیر میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ مثلاً کوے کو اگر خواب میں دیکھا جائے تو کوے سے فاسق اور فاجر مراد لیا جاتا ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوے کو فاسق کہا ہے۔ اور اگر خواب میں چوہیا دیکھ لی جائے تو فاسق عورت اس سے مراد ہے کہ کسی فاسق عورت سے آپ کا پالا پڑ سکتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چوہیا کو فاسق کہا ہے۔ اور اگر خواب میں پسلیوں اور شیشوں کے برتن دیکھے جائیں تو اس سے مراد عورتیں لی جاتی ہیں، کیونکہ رسول اللہ کا فرمان ہے کہ عورت کو پسلی سے پیدا کیا ہے۔ اور ان شیشے کے برتنوں سے نرمی اختیار کرو، یعنی عورتوں کے ساتھ نرمی سے پیش آؤ۔ اور قمیص کی تعبیر مذہب پر عمل پیرا ہونے کے ساتھ کی جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، میں نے اپنے سامنے پیش کردہ لوگوں پر نگاہ ڈالی تو ان میں سے کچھ لوگوں کے قمیص سینے تک تھے اور کچھ لوگوں کے قمیص ان سے نیچے تھے۔ عمر بن خطاب کو سامنے لایا گیا تو وہ اتنا لمبی قمیص پہنے تھے کہ زمین پر گھسٹ رہی تھی۔ صحابہ نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، آپ نے اس کی کیا تعبیر کی ہے؟ آپ نے فرمایا، اس سے مراد دین ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دودھ کی تعبیر اگر یا خواب میں دودھ نظر آ جائے تو وہ علم کے ساتھ کی ہے کہ انسان بہترین علم حاصل کرے گا۔ اور اگر خواب میں سیاہ فام بکھرے ہوئے بالوں والی عورت نظر آ جائے تو اس کی تعبیر وبا سے کی جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ بکھرے ہوئے بالوں والی ایک سیاہ فام عورت مدینہ منورہ سے باہر نکل کر جحفہ میں داخل ہو گئی ہے۔ میں نے اس کی یہ تعبیر کی ہے کہ وبا مدینہ منورہ سے نکل کر وہاں منتقل ہو گئی ہے۔ اور اگر آپ خواب میں بارش دیکھیں تو اس سے مراد ہدایت اور علم ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں اضافہ فرمائے گا اور راہ راست پر چلائے گا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جو علم و ہدایت عطا کر کے اللہ تعالیٰ نے مجھے مبعوث فرمایا ہے، اس کی مثال ایک بارش کی مانند ہے۔ اور اگر سیدھے راستے کو آپ خواب میں دیکھیں تو اس کی تعبیر مراد اسلام ہے۔ اس کے دائیں بائیں حفاظتی دیواریں اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں اور ان دیواروں میں لگے ہوئے دروازے اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزیں ہیں۔ یہ ہیں چند مثالیں ہمارے خواب اور ان کی تعبیروں کی۔ مزید قرآن اور حدیث کی روح سے ہمارے کون سے خواب کی کیا تعبیر ہوگی، انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔